प्रोफेसर साहब, हज़रत खदीजत कुबरा सलाम अलैहा, उनकी ज़िंदगी हर तरह से हमारे लिए उसवा है। अगर ख़ुसूसी तौर पर देखा जाए तो अच्छी बीवी, अच्छी माँ वही है जो मुश्किल वक्त में जो है वो अपने ख़ानदान को जो है वो समेट लेती है, साथ देती है। हज़रत खदीजा की ज़िंदगी कैसी थी इस मामले में? सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक एक एक लम्हा, एक एक घड़ी, लैलो नहार वो कुर्बानियों की और नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ ताउन की एक अमली तस्वीर थी। क्या बात है। नबी अलैहिस्सलाम ने जब पहली वही का ऐलान फरमाया जी। और हज़रत वर्क़ा बिन नौफल ने आपको पेश की इत्तला दे दी कि ये सब इस तौहीद के और ऐलान नबुव्वत के दुश्मन बन जाएंगे, तो मैं आपका साथ देता, काश कि मैं तब तक ज़िंदा रहूं। वो बहुत बूढ़े थे और कुछ ही देर के बाद वो वफ़ात पा गए। तो जब आपने पहली वही का ऐलान फरमाया और उसके बाद आप पर जो मुसीबतों के पहाड़ टूटे, आपके अपने लोग भी बेगाने बन गए, मक्के वाले आपके दुश्मन बन गए, नबी अलैहिस्सलाम के रास्ते में कांटे बिछाए जाने लगे और आपको बैतुल्लाह में दाखिले पर पाबंदियों का सामना करना पड़ा, तो एक एक लम्हा में आपकी जो कुर्बानी और साथ है, मैं समझता हूँ कि कुरान मजीद की इस आयत का मिस्ताक है। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुअमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह ताला ने मोमिनों से सौदा कर लिया है और तिजारत हो गई है कि अपने माल और अपनी जानें अल्लाह के रास्ते में पेश करें और उसके बदले में जन्नत ले लें। तो मर्दों में जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मिसाल बने और एक घर की चार दीवारी में बहसीयत ज़ौजा और ख़वातीन में सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इसकी मिसाल बनी। आपने अपनी जान भी खर्च की, अपने अमवाल भी लुटाए और अल्लाह ताला ने नबी पाक अलैहिस्सलाम को जो औलाद अता फरमाई वो इब्राहीम के अलावा सारी की सारी औलाद इसी ज़ौजा मोहतरमा से अता फरमाई। क्या बात है। सैयदा मारिया से इब्राहीम अता किए, बाकी आपके बेटे हैं और आपकी चार बेटियां हैं। उल्ली अज़वाजी का व बनाती का व निसाइल मोमिनीन। ये कुरान मजीद की नस है कि बिन्त अरबी में एक बेटी को कहते हैं और बनात यानी आपकी एक से ज़्यादा बेटियां थी। तो आपकी बेटियां सैयदा रुक़ैया, उम्मे कुलसूम, ज़ैनब और सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुन्ना, इनकी तरबियत करना सिर्फ़ इनकी नहीं बल्कि आपके पास जो ग़ुलाम थे तो ज़ैद बिन हारिसा को आपने, ये बहुत ईमानदार नेक ग़ुलाम थे और जो चीज़ इंसान को सबसे ज़्यादा प्यारी होती है अल्लाह के रास्ते में वही खर्च किया और ये नबी पाक अलैहिस्सलाम को दे दी और आपने इन्हें बेटा बना लिया। और इसी तरह इनकी तरबियत और हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो भी बचपन में आपके घर में ही रहते थे। तो इन सब की तरबियत, घर की खानादारी, घर में औलाद की तरबियत और अपने खामन की खिदमत और उसके साथ साथ उनका बाहर साथ निभाना और मुश्किलात में आपका साथ देना, उसमें सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बहुत ही शानदार किरदार पेश किया है। वो आज की ख़वातीन के लिए उसवा हसना है। यहाँ पे छोटी सी मुश्किल आती है, इनकम कम हो गई और बीवी के कुछ अखराजात पूरे ना हुए तो हमारे से मीडिया पर भी ऑन एयर सवाल होना शुरू हो जाते हैं, ये खामद की मुआशी हालत दुरुस्त नहीं है तो मैं खुला ना ले लूँ। तो ये आज हमारे बड़े शहरों में खुला, चूँकि औरत की तरफ से दायर की जाती है ये पिटीशन, तो खुला की जो रेशो है वो बहुत बढ़ती जा रही है। तो मैं कहूँगा कि जो हमारे समाज के मसाइल हैं, ख़वातीन आज हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इस सीरत के इस बाब को कि बहसीयत बीवी आपने मुआशरे में कैसे सरवाइव करना है, सेक्रीफाइस कैसे करना है और अपने खामन के साथ कैसे मुश्किलात में खड़े होना है और मुश्किलात में उसका साथ नहीं छोड़ना। जब चार जेब में पैसे हों, ख्वाहिशात पूरी हो रही हों, ज़रूरियात पूरी हो रही हों, तब तो हर कोई साथ देने को तैयार है। और अच्छी बीवी का पता ही तब चलता है कि जब मुश्किल वक्त आता है। अल्लामा साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी, बहैसियत बीवी प्रोफेसर साहब ने बड़ा अच्छा बयान किया, बहैसियत माँ हज़रत खदीजतुल कुबरा सैयदतुन निसाइल आलमीन फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा की वो वालिदा हैं, कैसी तरबियत की उन्होंने, हमारे लिए क्या उसवा है इसमें? माशाल्लाह, ये बुनियादी चीज़ है कि जनाब खदीजा सलाम अलैहा ने जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा की तरबियत कैसे की, क्या वो मंज़र थे, क्या वो मकाम था कि जनाब खदीजा सलाम अलैहा ने यानी ऐसी माँ जिसकी जो अज़मत और बुलंदी वाली माँ हो और उनकी बेटी वो कितनी अज़मत और फजीलत वाली हो
یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمیں ہمارے معاشرے کے اندر اگر ہر ایک گھر میں، جیسے پروفیسر صاحب نے بھی محترم پروفیسر صاحب نے بھی بڑے اچھے انداز سے کہ اگر ہمارا معاشرہ جو ہے، ہمارا گھر جو ہے، ایک ایک گھر، ایک ایک فرد وہ اسوہ حسنہ اسے اپنا لے تو یقیناً وہ ہمارا گھر بھی جنت کے باغوں میں باغ بن جائے۔ لیکن آج کیوں، جیسے بڑی اچھی بات کی میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ عدالتوں میں بہت زیادہ جو ہے وہ ریشو تیزی سے بڑھ رہی ہے، اور اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہم دنیا پرست ہو گئے، دین پرست نہیں رہے۔ اگر دین کی طرف بات ہو تو جیسے پروفیسر صاحب نے کہا نا کہ وہ دائرہ اسلام کے اندر ہے، اسلام کی تربیت ہے تو اس کے ساتھ نکاح کریں۔ تو آج بھی ہمارا معاشرہ جو ہے نا وہ جتنا ہم دین سے جدا ہوتے جا رہے ہیں نا اتنا ہم تباہی کی طرف جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں۔ تو پروفیسر صاحب نے جیسے بٹ صاحب نے فرمایا کہ کیسے ان پہ مصیبتیں، تو ان کی مصیبتوں کا ہم کیا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نہج البلاغہ کے اندر مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا خطبہ ہے، بڑا ڈیٹیل کے ساتھ خطبہ ہے کہ جب رسول خدا کے اوپر لوگوں نے کس طرح، ہر کوئی ظلم ایسا نہیں جو بندہ سوچ لے اور وہ رسول خدا کے اوپر انہوں نے نہ کیا ہو، کوئی ایسا ظلم، ہر انداز سے۔ ہم تو وہ صرف سلیبس میں چند چیزیں پڑھ کے بھی ہمارا دل جو ہے وہ غمزدہ ہو جاتا ہے۔ تو رسول خدا پہ جو ظلم تھے وہ امیر المومنین نے بیان فرمائے کہ کس انداز سے کفار، مشرکین، اور تین گروپ جو ہے نا، کفار، مشرکین اور منافقین۔ منافقین سب سے زیادہ، یعنی کہ جو مسجد ضرار بھی رسول خدا نے گرا دی، تو یہ جو منافقین ہیں وہ بھی سب سے زیادہ دشمن، سب سے زیادہ جو ہے ان کی، پھر ان کا ایکا ایسا ہوتا ہے کہ ایک رسول کے مقابلے پہ سارے اکٹھے ہو جاتے تھے۔ تو یہ ہمیں ہمارے ہر ایک فرد کے لیے، ہمارے گھروں کے لیے جو ہے ان کی سیرت طیبہ جو ہے وہ اسوہ حسنہ ہے۔ اگر ہم ایک فرمان کو، ایک ان کے حکم کو، ایک انداز کو اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بنا لیں، وہی کافی ہے۔ ایک آخری بات کہ اس کا، میں ایک بندہ آیا، اس نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا، بڑی دور سے آیا، اور میں مختصر اشارتاً کہا کہ یا رسول اللہ ٹائم نہیں میرے پاس، کیونکہ میں نے فلاں اپنے علاقے میں بھی پہنچنا ہے، گھر میں کوئی بھی نہیں، تو مجھے رسول خدا نے ایک آیت کہا بیٹھ کے یاد کرو۔ تھوڑی دیر اس نے یاد کی، یاد کرنے کے بعد رسول خدا نے سنا، کہا بلایا سب کو، کہا پوچھا، کہا اس کا کیا مطلب ہے؟ کہا اس کا یہ مطلب ہے۔ یعنی ایک اگر ہم آیت کو، ایک رسول خدا کے فرمان کو، ایک ان کی سیرت طیبہ کو، ایک ہمارے گھروں میں جناب ختیجہ سلام اللہ علیہ کے ایک فرمان کو اگر ہم پلے باندھ لیں تو یقیناً گھر جو ہے وہ جنت کے باغوں میں باغ ہوگا۔ یہ بھی ابھی میں نے ایک حدیث پاک بخاری شریف کی دیکھ رہا تھا، قربانیوں کی بات جو تھی کہ آپ نے جو مصائب برداشت کیے ہیں، وہ جو حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک دفعہ بخاری شریف کی حدیث ہے، انہوں نے نبی پاک علیہ السلام کو پیش کی اطلاع دی کہ آپ کے پاس ابھی ختیجہ آ رہی ہیں اور ان کے ہاتھ میں برتن ہے، اس میں کھانا ہے اور پانی ہے، آپ کے لیے وہ سامان لا رہی ہیں۔ تو کہا کہ انہیں فبشرھا ببیت فی الجنہ، انہیں جنت میں گھر کی بشارت دے دیں، من قصب، موتیوں کا محل ہوگا، لا صخب فیہا ولا نصب، نہ وہاں پہ شور و غل ہوگا، نہ ہی وہاں پہ تھکاوٹ ہوگی۔ اس کا مطلب بھلا کیا ہے کہ جو خاتون اپنے شوہر کے ساتھ دنیاوی تکالیف اور برداشت، مشکلات کو برداشت کر لے اللہ کی رضا کے لیے اور اس پاکیزہ رشتے کو نبھانے کے لیے کہ میرے خامد میں ہزار اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہ خوبیاں رکھی ہوئی ہیں، کوئی بات نہیں، اگر معاشی یا کوئی گھر کی پریشانیوں کا خاندانی سامنا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ یہ تمام خواتین کو اللہ تعالیٰ بشارت سنا رہا ہے کہ آپ کی تھکاوٹیں اللہ جنت میں اتار دے گا۔